अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कीप लर्निंग बॉयज़। मेरे हॉस्टल में 200 लड़के रहते थे। हम में से कुछ रियाजी के साथ एफएससी कर रहे थे, कुछ बायोलॉजी के साथ और कुछ इकोनॉमिक्स के साथ पढ़ रहे थे, कुछ सिंपल एफए कर रहे थे। हम सब इकट्ठे रहते थे, लेकिन हमारी सरगर्मियों में बहुत फ़र्क था। हम में से कुछ लोग स्पोर्ट्स करते थे, वो दौड़ लगाते थे, वॉलीबॉल, क्रिकेट, हॉकी खेलते थे या बैडमिंटन के खिलाड़ी थे। हम में से कुछ गाना गाते थे, कुछ अदाकारी, मुसव्वरी और शायरी करते थे, और कुछ ऐसे भी थे जो कुछ भी नहीं करते थे। हम में से बाद बेइंतहा मेहनती थे, वो कोल्हू के बैल की तरह दिन रात पढ़ते रहते थे। कुछ एवरेज थे, थोड़ा पढ़ लिया, थोड़ा फिर लिया, और कुछ मेरे जैसे थे, बला के सुस्त, बेजार, ज़ीरो इंटरेस्टेड। ये सिर्फ एक काम करते थे, ये कोई काम नहीं करते थे। ये पढ़ते थे, स्पोर्ट करते थे और ना ही किसी अदबी सरगर्मी में हिस्सा लेते थे। ये बस जानवरों जैसी ज़िंदगी गुजारते थे। सोए उठे, खाना खाया, गप्पें लगाईं, फिल्में देखी, सिगरेट पी और वालिदैन से किताबों, कपड़ों और कभी फ़ीस के नाम पर पैसे लिए। मैं आज पीछे मुड़कर देखता हूँ तो मुझे वो हॉस्टल एक पूरी केस स्टडी महसूस होता है। वो एक चलकर नर्सरी था जिसमें मुख्तलिफ़ किस्म के पनेरियाँ लग रही थीं। वो पनेरियाँ आगे चलकर फूल, फल बनकर फसलें बन गई। आपने ये फ़िक्रा 1000 बार सुना होगा, जो बोओगे वही काटोगे। मैं पीछे मुड़कर देखता हूँ तो मुझे फ़िक्रा अधूरा महसूस होता है। जिस तरह एक बीज बोकर 1000 दाने या डंडल काटे जाते हैं, बिल्कुल इसी तरह हमें ज़िंदगी में एक गलत और सही फ़ैसले का फल भी 1000 मरतबा काटना पड़ता है। एक बीज बोकर एक बीज काटना हो तो ये हरगज़ हरगज़ कोई बुरा सौदा नहीं। ज़िंदगी भी क्योंकि खेत की तरह होती है, लिहाजा यहाँ एक बोकर 1000 और बाद का 1000 बार काटना पड़ता है। वो हॉस्टल भी एक ऐसी ही नर्सरी था। इसमें मुख्तलिफ़ किस्म की पनीरियाँ लगी थी, और फिर वो पनीरियाँ फसल बनकर लहराने लगीं और इसके खेत को 1000 मरतबा काटा गया। ज़िंदगी का सफ़र जारी रहा। वहाँ हम में से जो रियाजी पढ़ रहे थे वो इंजीनियर बने, बायोलॉजी के तालिब इल्म डॉक्टर बन गए, बी फार्मिस्ट भी बन गए और प्रोफेसर बन गए। आर्ट्स के मज़ामीन के तालिब इल्म भी अपने अपने शोबों में एडजस्ट होते चले गए। इनमें से वकील बन गए, कुछ जज और कुछ मुकाबले का इम्तहान देकर सिविल सर्वेंट बन गए। हम में जिसको मेहनत की आदत थी वो अपने शोबे में ज़्यादा कामयाब हो गया, और जो जुगाड़िए थे वो मुल्क से बाहर चले गए, कारोबार में आ गए या सियासत में चले गए। और जो ज़ीरो इंटरेस्टेड लोग थे वो ज़िंदगी की दौड़ में पीछे रह गए और मुजरम भी बने, इनके घर भी टूटे, वो बार बार दिवालिया भी हुए, और वो जवानी में जल्द बीमार भी हुए, और वो ज़िंदगी में गिरते तड़पते भी रहे। मैं भी इनमें से एक था, लेकिन मुझ पर अल्लाह ने करम कर दिया। मैं गिरता पड़ता एमए तक पहुंच गया, और अल्लाह ताला ने मुझे एक दिन मेहनत का नरवान दिया। उसने मेरा हाथ पकड़ा और कहा, काका, ज़मीन पर सरवाइव करने का एक ही तरीका है, मेहनत, बस लगे रहो, तुम मंजिल पर पहुंच जाओगे। मैंने सर तोड़ मेहनत की तो पता चला मेहनत के साथ तकनीक भी ज़रूरी है। आप जब तक तकनीक के साथ काम नहीं करते, आप उस वक्त तक प्रोग्रेसिव नहीं होते। अब अगला सवाल था, तकनीक तक कैसे पहुंचा जाए। पता चला ये लर्निंग के बगैर मुमकिन नहीं। आप जब तक अपने अंदर लर्निंग की सलाहियत पैदा नहीं करते, आप उस वक्त तक तकनीक तक नहीं पहुंच सकते। अब सवाल ये था कि लर्निंग कैसे हो। पता चला ये ट्रेनिंग की बाई प्रोडक्ट है। ये ट्रेनिंग लर्निंग का तीसरा और आखिरी दर्जा है। पहली मंजिल टॉकिंग होती है, लोग अपने आप को बताते हैं। दूसरी मंजिल टीचिंग होती है, लोग आपको सिर्फ वो बताते हैं जिसकी आपको ज़रूरत होती है, और आप फिर इसके बाद तीसरी मंजिल पर पहुंच जाते हैं। आपने जो कुछ सीखा है आप इस पर अमल करना शुरू कर देते हैं। ये ट्रेनिंग कहलाती है। लिहाजा आप जब तक ट्रेनिंग नहीं लेते, आप लर्न नहीं करते, आप जब तक लर्न नहीं करते, आपको उस वक्त तक तकनीक नहीं आती। आपको जब तक तकनीक नहीं आती, आप उस वक्त तक ज़्यादा कामयाब नहीं हो सकते। गधा मेहनत के ज़रिए अच्छा गधा ज़रूर बन जाता है, लेकिन अगर वो घोड़ा बनना चाहता है तो फिर उसे घोड़ों की तकनीक सीखनी होगी। उस वक्त तक उसका डीएनए बदलने लगेगा। आपने गली के कुत्ते और पालतू कुत्ते में भी यही फ़र्क देखा है। हम पालतू कुत्ते को अपने घर में अपने साथ रखते हैं, क्यों? इसलिए कि वो हमारे साथ रहने की तकनीक सीख जाता है, जबकि गली का कुत्ता ट्रेनिंग की कमी की वजह से गलियों में रुल कर मर जाता है। मुझे जब ये नुक्ता समझ आया तो मैं ट्रेनिंग के पीछे पड़ गया।
مجھے جو نہیں آتا تھا میں اس کا کورس کر لیتا، اس کی ٹیوشن رکھ لیتا، یا پھر کسی ایکسپرٹ کے ساتھ روزانہ بیٹھ جاتا اور یوں سیکھ لیتا۔ آپ کو شاید یہ جان کر حیرت ہو، میں نے دیوان غالب پڑھنے کے لیے باقاعدہ ٹیوشن رکھی تھی۔ میں روز حافظ صاحب کے پاس جاتا تھا اور ان سے روزانہ ایک غزل پڑھتا اور سمجھتا تھا۔ بالکل اسی طرح میں نے الکیمسٹ بھی ٹیوشن رکھ کر پڑھتا تھا۔ میں نے اس طرح جب سیلف ہیلپ یا لائف کوچنگ کے شعبے میں آنے کا فیصلہ کیا تو میں امریکہ اور انگلینڈ سے بڑے ٹرینر کے کورس خرید کر لاتا تھا۔ وہ کیسٹوں کا دور تھا، جم رون ہو، کرس گارڈنر ہو، جیک کین فیلڈ ہو، یا پھر برائن ٹریسی ہو، ان سب کی تقریریں اور کورس کیسٹوں میں ملتے تھے۔ میں یہ کیسٹیں خریدتا تھا اور سارا دن سنتا تھا۔ گاڑی میں بھی یہی کیسٹیں چلتی تھیں۔ زندگی نے جو موقع دیا تو مجھے جب پریکٹیکلی کورسز کے وسائل دستیاب ہوئے تو میں نے ان سہولت کا جی بھر کر فائدہ اٹھایا۔ آج دنیا بدل چکی ہے یار۔ اب کسی بھی کورس کے لیے گھر اور ملک سے باہر جانے کی ضرورت نہیں۔ آپ نیوکلیر ٹیکنالوجی تک آن لائن سیکھ سکتے ہیں، لہذا جی بھر کر اس موقع کا فائدہ بھی اٹھاتا ہوں۔ میرے پرانے دوست، کلاس فیلو، ہاسٹل میٹس میرے سیکھنے کے اس جنون پر حیران ہوتے ہیں اور یہ سمجھنے سے قاصر ہیں کہ اسکول، کالج اور یونیورسٹی کا نالائق اور نکما ترین شخص عملی زندگی میں کیسے آگے بڑھ گیا۔ جب بھی ملتے ہیں یہ پوچھتے ہیں، یار بغلول تم نے کیا کیا تھا، تم کیسے بدل گئے؟ تمہیں تو مٹیریل اور مٹیرنل کا فرق پتہ نہیں ہوتا تھا۔ ابھی بینک کو جی بینک پڑھتے تھے، یونیورسٹی میں بھی سر پر تیل لگاتے تھے، تم نے اپنے آپ کو کیسے بدل لیا؟ میں ہنس کر جواب دیتا ہوں، یہ سب اللہ کا کرم ہے۔ اس نے میرا ہاتھ پکڑا اور مجھے بتایا دنیا کا ہر راز انسانی دماغ میں ہے۔ انسانی دماغ انجینئر ہے، دماغ سے ڈاکٹر ہے، دماغ سے فوجی ہے انسان، اور دماغ سے ہی بیوروکریٹ، اور دماغ سے ہی بزنس مین ہے، اور دماغ سے ہی بکاری ہے، دماغ سے ہی بینکر ہے۔ انسان کا دماغ ہارڈ ویئر ہے، تم اس میں جو بھی سافٹ ویئر آپ اپلوڈ کر دو گے یہ تمہیں ویسا بنا دے گا۔ یہ کیا لگا کر کہتے ہیں، یار بغلول تم ایک بار پھر بغلول پن کی بات کر رہے ہو۔ میں ان سے عرض کرتا ہوں، فرض کیا کریں آپ انجینئر ہیں، آپ ظاہر ہے ڈاکٹری پڑھیں، آپ ڈاکٹر بننا چاہتے ہیں تو آپ کیا کریں گے؟ آپ ظاہر ہے ڈاکٹری پڑھیں گے، وہ آپ انجینئرنگ کا سافٹ ویئر نکال کر وہاں ڈاکٹری کا سافٹ ویئر اپلوڈ کر دیں گے۔ آپ چند برسوں میں پل بنانے کی بجائے مریضوں کا علاج یا سرجری کر رہے ہوں گے۔ آپ اس کے بعد سوچتے ہیں کہ مجھے بزنس کرنا ہے، تو آپ کیا کریں گے؟ آپ ڈاکٹری کی سافٹ ویئر کی بزنس کے سافٹ ویئر میں ریپلیس کر دیں گے، اور یوں آپ چند برسوں میں بزنس مین بھی بن جائیں گے جناب۔ آپ اب اگر اسپورٹس مین بننا چاہتے ہیں تو آپ اپنے مائنڈ میں اسپورٹس کی اپلیکیشن اپلوڈ کریں، یہ آپ کو اسپورٹس مین، ویلنس، فٹنس بھی آسان ہو جائے گی۔ چنانچہ انسان کا سب سے بڑا اثاثہ اس کا ذہن ہے، اس کا وہ دماغ۔ اگر کام کر رہا ہے اور آپ اگر نالائق ہیں تو آپ اپنی نالائکی کے سافٹ ویئر کو ذہانت کے سافٹ ویئر میں تبدیل کر دیں۔ سست ہیں تو سستی نکال کر محنت کا سافٹ ویئر کر لینا، اور اگر بیمار ہیں تو اللہ کا نام لیں اور اپنے دماغ میں صحت کا سافٹ ویئر اپلوڈ کر دیں۔ آپ کی پوری شخصیت بدل جائے گی۔ انسان کا دماغ ایک عجیب دنیا ہے، ہم اس میں اسلام ڈالتے ہیں تو یہ مسلمان ہو جاتا ہے، عیسائیت ڈالتے ہیں تو یہ عیسائی ہو جاتا ہے، یہودیت ڈالتے ہیں تو یہ یہودی ہو جاتا ہے، بدھزم ڈالتے ہیں تو یہ بدھا، اور اگر ہم اسے سنی بنا لیتے ہیں تو یہ سنی ہے، اور اگر اسے شیعہ بنا لیتے تو یہ شیعہ بن جاتا ہے۔ یہ سب سافٹ ویئر ہیں جناب، اور یہ سافٹ ویئرز ہماری شخصیت بناتے ہیں اور بگاڑتے ہیں۔ میرے دوست مجھ سے اتفاق نہیں کرتے، لیکن میں آپ کو ایک نسخہ کیمیا بتا دیتا۔ لرننگ از ارننگ۔ آپ جو سیکھیں گے وہ کاٹیں گے اور وہی کمائیں گے۔ یہ لرننگ ہے جو اگلی سیٹ پر بیٹھے شخص کو ڈرائیور بناتی ہے اور پچھلی سیٹ والے کو سیٹ بناتی ہے۔ لہٰذا کیپ لرننگ، دنیا کی کوئی رکاوٹ آپ کا رستہ نہیں روک سکے گی، اور یہ میری زندگی کا سب سے بڑا سبق ہے۔ چینل کو سبسکرائب کر لیں اور جڑ جائیں بک پالیٹکس میں، اس طرح کی خوبصورت ویڈیو آپ تک پہنچتی رہیں گی۔